अस्पताल को हम हमेशा एक महफूज पनाहगाह समझते हैं। वो जगह जहां दर्द का इलाज होता है, जहां जख्मों पर मरहम रखा जाता है और जहां जिंदगी को बचाने की हर मुमकिन कोशिश की जाती है। लेकिन क्या हो अगर यही अस्पताल गफलत, बेतौजीही और गलत तरबियत की वजह से जिंदगी को छीनने की जगह बन जाए। आज की इस वीडियो में हम मेडिकल फील्ड में होने वाली गलतियों पर बात करेंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की ये वीडियो बहुत ज्यादा दिलचस्प होने वाली है। तो प्यारे साथियों, सबसे पहले बात करते हैं एक 50 साल खातून आर्लीन विंडसर की, जो एक आम सा हादसा होने के बाद अपनी टूटी हुई टांग के इलाज के लिए अस्पताल जाती हैं। एक्सरे से पता चलता है कि इन्हें हिप रिप्लेसमेंट की जरूरत है। ज़ाहिर ये एक रूटीन सर्जरी है, लाखों लोग ये करवाते हैं और सब कुछ ठीक हो जाता है। लेकिन इस बार किस्मत का खेल कुछ और था। जिस दिन उनकी सर्जरी होना थी, उस दिन अस्पताल में तैनात एक्सरे टेक्नीशियन नया और नातजुर्बाकार था। कई बार कोशिश के बावजूद वो दुरुस्त तस्वीरें न ले सका। सर्जन को गुस्सा आया, उसने उस टेक्नीशियन को बाहर निकाल दिया और बगैर एक्सरे गाइडेंस के आंखें बंद करके ऑपरेशन शुरू कर दिया। और यही वो लम्हा था जहां सब कुछ बर्बाद होना शुरू हो गया। सर्जन ने धाती राड को गलत जगह पर दाखिल कर दिया और वो सीधा जाकर साइटिक नर्व में पेवस्त हो गई। ये नर्व इंसान के जिस्म की सबसे लंबी और हसास तरीन नस होती है। इसमें चोट लगने का मतलब है नाकाबिले बर्दाश्त दर्द, ऐसा दर्द जिसका अंदाजा अल्फाज में नहीं हो सकता। आर्लीन जब होश में आई तो उनकी चीखें पूरी वार्ड में गूंजने लगी। 2 महीने तक वो मुसलसल अजियत में मुब्तला रही। नींद, सुकून, हत्ता के जीने की ख्वाहिश भी छिन गई। अस्पताल वालों ने दोबारा सर्जरी की, लेकिन उसमें भी एक इंटर्न ने मजीद नुकसान कर दिया, जिसके नतीजे में उनकी टांग मुकम्मल तौर पर मफलूज हो गई। अब वो व्हील चेयर की मोहताज थी, मगर जिस्म से ज्यादा उनका दिल मफलूज हो चुका था। दर्द, डिप्रेशन और बेबसी ने इन्हें इस हद तक तोड़ दिया कि एक दिन इन्होंने खुद अपनी जिंदगी का खात्मा कर लिया। प्यारे दोस्तों, आपने सुना होगा कि सर्जरी के बाद बुखार होना मामूल की बात है। जख्म का दर्द भी होता है, लेकिन कभी आपने सोचा है कि अगर आपके जिस्म के अंदर ही सर्जरी के औजार, दस्ताने या स्पंज छोड़ दिए जाएं तो क्या होगा? ये सुनने में एक फिल्मी बात लगती है, लेकिन हकीकत में ऐसे कई वाकयात दुनिया भर में पेश आ चुके हैं, जिन्होंने मरीजों को जिंदगी भर अजियत दे दी। एक खातून सिर्फ रहम की सर्जरी के लिए गई थी, लेकिन कुछ दिन बाद जब उन्हें शदीद दर्द और बेचैनी होने लगी तो डॉक्टरों ने उसे आम अलामात करार देकर नजरअंदाज कर दिया। लेकिन जब दर्द नाकाबिले बर्दाश्त हो गया तो उसने अस्पताल का दोबारा रुख किया और वहां उसने जन्म दिया एक सर्जिकल दस्ताना, 5 कपड़े के स्पंज और बहुत सा खून। जी हाँ दोस्तों, उसके जिस्म के अंदर से ये सब कुछ निकला था। जबकि ऐसा ही एक और केस डिर्क श्रोडर नामी शख्स के साथ पेश आया, जिसकी प्रोटेस्ट सर्जरी के दौरान पूरे के पूरे 16 औजार उसके जिस्म के अंदर रह गए, जिनमें इंजेक्शन, मास्क और धाती आलात शामिल थे। बाद में उन्हें निकालने के लिए 2 मजीद सर्जरियां करनी पड़ी, लेकिन वो कभी भी मुकम्मल सेहतयाब नहीं हो सके। प्यारे दोस्तों, इसी तरह क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसी दवाई जो किसी बच्चे को सेहतमंद बनाने के लिए दी गई हो, वही दवाई उसकी जान लेने का सबब बन जाए? ये भी बिल्कुल सच है, और ये हौलनाक कहानी उन बच्चों की है जिन्हें कद छोटा रहने की बीमारी के इलाज के लिए एक मखसूस हार्मोन दिया गया। 1980 की दहाई से पहले दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ऐसे बच्चों को ग्रोथ हार्मोन दिया जाता था, लेकिन ये हार्मोन इंसानी लाशों के दिमागी गदूद से निकाला जाता था, मुर्दा इंसानों के दिमाग से। और ये काम एक फ्रांसीसी इदारे फ्रांस हिपोफाइज के जरिए किया जा रहा था। उन्होंने हजारों लाशों से गदूद निकालकर पूरी दुनिया में ग्रोथ हार्मोन की फराहमी शुरू की, लेकिन ये हार्मोन एक खामोश कातिल बनकर सामने आया। ये गदूद अक्सर मुश्तबा हालात में मरने वाले अफराद से हासिल किए जाते थे। कुछ की मौत दिमागी बीमारियों या न्यूरोलॉजिकल इन्फेक्शन से हुई थी, लेकिन फिर भी उनके आज़ा को बगैर किसी मुकम्मल टेस्ट के दवा बनाने में इस्तेमाल कर लिया गया, और यही लापरवाही आगे जाकर कयामत बन गई। चंद साल बाद वो बच्चे जो ये हार्मोन ले चुके थे, एक अजीब सी बीमारी का शिकार होने लगे। ये एक नायाब लेकिन मोहलिक दिमागी बीमारी थी, जिसमें दिमाग गलने लगता है, यादाश्त खत्म हो जाती है, जिस्म कांपने लगता है और आखिरकार मौत हो जाती है, और वो भी सिर्फ चंद महीनों में। कुछ बच्चों की उम्र सिर्फ 12 या 14 साल थी। उन्हें सिर्फ इसलिए मार दिया गया क्योंकि किसी इदारे ने वक्त पर चेकिंग नहीं की थी। किसी ने इंसानी जानों से ज्यादा कारोबार को आम समझा था। ये तबाही 1985 में दुनिया के सामने आई, जब सच्चाई खुली कि ये दवा CJD से मुतासरा गदूद से बनाई जा रही थी, तो कई मुल्कों ने फौरन ये इलाज बंद कर दिया। लेकिन फ्रांस ने मजीद कई साल तक हार्मोन देते रहने का सिलसिला जारी रखा। उन्होंने खबरों को प्रोपेगेंडा करार दिया और मसनूई हार्मोन कंपनियों की साजिश कहकर जान छुड़ाई। लेकिन वो बच्चे, वो माँ बाप, वो खानदान, उनके दुखों को कौन समझे?
آج بھی اسپین اور فرانس میں ایسے متاثرہ افراد زندہ ہیں جو نہ صرف اس بیماری کے ساتھ جی رہے ہیں بلکہ ریاستی بے حسی کا شکار بھی ہیں۔ ناظرین گرامی، اسی طرح آپ نے یہ تو سنا ہوگا کہ اسپتالوں میں مریضوں کی فائلیں بدل جاتی ہیں، لیکن کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ کوئی مرد اپنے سینے کے پٹھے ٹھیک کروانے جائے اور واپسی پر اس کے سینے میں خواتین جیسے بریسٹ امپلانٹس نکلیں؟ جی ہاں، یہ کہانی ہے ایک نوجوان مرد کی جس نے صرف سکل امپلانٹ سرجری کے لیے ایک ماہر پلاسٹک سرجن سے رجوع کیا۔ مقصد صرف اتنا تھا کہ اس کے سینے کے پٹھے زیادہ نمایاں اور متوازن دکھیں تاکہ وہ اپنے جسمانی تاثر میں بہتری لا سکے، لیکن افسوس جو ہوا وہ ایک ایسا میڈیکل مذاق بن گیا جو پوری زندگی کے لیے اس کی خود اعتمادی کو دفن کر گیا۔ جب وہ نوجوان سرجری کے بعد ہوش میں آیا، اس نے جیسے ہی آئینہ دیکھا اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کے سینے پر اب 2 مردانہ پٹھے نہیں بلکہ مکمل بریسٹ امپلانٹس لگے ہوئے تھے، بالکل ویسے جیسے خواتین کی کاسمیٹک سرجری میں لگائے جاتے ہیں۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ ایک مرد جس نے اپنا جسم بنانے کے لیے محنت کی تھی، وہ اب ایک ایسی ظاہری حالت میں تھا جو نہ صرف اس کی شخصیت کے خلاف تھی بلکہ معاشرتی مذاق کا نشانہ بھی بن سکتی تھی۔ اس سرجری کی غلطی کی وجہ جان کر آپ مزید حیران ہوں گے۔ ڈاکٹرز نے چند دن پہلے کئی خواتین کی بریسٹ سرجریز کی تھی اور اسی روٹین میں غلطی سے مرد مریض کی فائل کو بھی بریسٹ امپلانٹ کیس سمجھ لیا۔ جب تک غلطی کا پتہ چلا تب تک وہ پٹھوں کا علاج بریسٹ بن چکا تھا۔ ہسپتال نے معذرت ضرور کی، لیکن یہ معذرت اس شخص کی ذہنی اذیت، شرمندگی اور صدمے کا علاج نہیں بن سکی۔ اس نے بعد میں کلینک پر مقدمہ دائر کیا، لیکن سوال یہ ہے کہ اگر ایک ماہر سرجن ایسی بنیادی غلطی کر سکتا ہے تو عام مریض کس حد تک خطرے میں ہے؟ یہ واقعہ صرف ایک شخص کی بد نصیبی نہیں ہے بلکہ پورے نظام صحت کے لیے ایک تھپڑ ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ صرف تربیت نہیں، دھیان، توجہ اور مریض کو انسان سمجھنا بھی اتنا ہی ضروری ہوتا ہے جتنا آپریشن کا ہنر۔ تو دوستو، آخر میں میڈیکل فیلڈ کی جس غلطی کی ہم بات کر رہے ہیں وہ تو آپ کو ہلا کر رکھ دے گی۔ یہ افسوسناک اور حیران کن واقعہ ایک خاتون سارا جین پرفٹ کے ساتھ پیش آیا جو گردے کی تکلیف میں مبتلا تھی۔ انہیں گردے کی سرجری کے لیے اسپتال داخل کیا گیا، لیکن جیسے ہی ان کی سرجری مکمل ہوئی، ڈاکٹروں نے جب رپورٹ دیکھی تو ان پر بجلی گر گئی۔ انہوں نے گردہ نہیں بلکہ تلی نکال دی تھی۔ تلی ہمارے جسم کا وہ عضو ہے جو جسمانی مدافعتی نظام میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ جراثیم اور وائرس کے خلاف لڑنے والا ایک مضبوط قلعہ ہے، لیکن جب یہ نکال دیا جاتا ہے تو انسان کا جسم عام بیماریوں کے سامنے بھی کمزور ہو جاتا ہے۔ سارا کی حالت بھی یہی تھی۔ اب اسے ہر سال خاص قسم کی ویکسین لگوانی پڑتی ہیں تاکہ وہ کسی بھی انفیکشن سے بچ سکے۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب دنیا کووڈ-19 جیسی مہلک وبا سے گزر رہی تھی۔ مطلب ایک ایسی عورت جسے پہلے ہی انفیکشن کا خطرہ بڑھ چکا تھا، اب اسے مزید خطرے میں ڈال دیا گیا، صرف اس لیے کہ سرجری ٹیم نے ایک لمحے کو مریض کی تفصیل کو دہرانے کی زحمت نہیں کی۔ دوستو، یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ اسپتالوں کے جدید آلات، تجربہ کار ڈاکٹرز اور سجی سنوری عمارتوں کے پیچھے بھی انسانی غلطیاں چھپی ہو سکتی ہیں۔ ایک لمحے کی غفلت، ایک فائل کی گڑبڑ اور کسی کی پوری زندگی بدل جاتی ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نے کے بعد۔